जी हाँ, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। आप देख रहे हैं नूर रमजान जो आप तक पहुंचाया गया है बाय अलनूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन कर लिया है आपके मेरे हम सबके फेवरेट सैयद कासिम अली शाह ने। अस्सलाम वालेकुम कासिम भाई। बहन बिल्कुल ठीक ठाक जी, आप कैसे हैं? ठीक ठाक बिल्कुल ठीक कासिम भाई, बिल्कुल परफेक्ट टाइम पे आप आ गए क्योंकि हमारे एक बहुत ही प्यारे भाई ने आज हमें ज्वाइन किया है प्रोग्राम में। व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं हम ऑलमोस्ट एवरी डे कोशिश करते हैं कि आपकी मुलाकात किसी ऐसी शख्सियत से कराएं जो किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन या फाउंडेशन को चला रहे हैं जो पॉजिटिव काम कर रही है, जो हमारे मुल्क के हालात, हमारे बच्चों का, हमारे बुजुर्गों का ख्याल कर रहे होते हैं। तो आज एक बहुत ही ग्रेट पर्सनालिटी हमारे साथ हैं, फरहान अहमद साहब, जो CEO हैं ऑफ पाकिस्तान चिल्ड्रंस हार्ट फाउंडेशन, बट वॉलंटियर CEO हैं। ये क्या चीज़ होती है ये हम जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम फरहान साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। फरहान भाई, अगर आपकी इजाज़त हो, क्योंकि मैं पर्सनली भी आप लोगों का काम देख भी चुकी हूँ एंड आई नो अ लॉट अबाउट इट, मैं चाहती हूँ हमारे व्यूअर्स को एक आइडिया हो जाए कि PCHF है क्या, उसके बाद बातचीत की तरफ जाएंगे आपकी इजाज़त से। ओके कासिम भाई? जी जी जी। तो हम देखते हैं कुछ एक पैकेज जो हमने तैयार किया है। जी हाँ व्यूअर्स, वेलकम बैक। फरहान भाई, वॉलंटियर CEO क्या होता है? जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया आपका शाह साहब, आपने मौका दिया। वॉलंटियर का मतलब है जी, आई डू नॉट गेट पेड फ्रॉम दिस इंस्टीट्यूशन। आप कोई पैसे नहीं लेते? मैं कोई अल्हम्दुलिल्लाह जी कोई 1 रुपया नहीं लेता, ना ही जो मेरा ट्रैवल है, मेरा पेट्रोल का आने जाना, इंटरनेशनल ट्रैवल, अल्लाह की मेहरबानी से मेरी एक IT की कंपनी है मेज़ून कंसल्टिंग, वहाँ से अल्लाह घर का खर्चा चलाते हैं जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ पर जितना भी वक्त देता हूँ वो फ्री ऑफ कॉस्ट देता हूँ जी। अच्छा फरहान भाई, इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, इस फाउंडेशन के बारे में हमें बताएं। वो पाकिस्तान चिल्ड्रंस हार्ट फाउंडेशन है क्या? पाकिस्तान चिल्ड्रन हार्ट फाउंडेशन जी, जैसे नाम से वाज़ेह है कि हम लोग बच्चों के हार्ट के ऊपर फोकस्ड हैं। ये बात है 2010 की। मेरी छोटी साहबजादी आयशा नाम था उसका जी, वो कंजेनिटल हार्ट डिजीज़ के साथ पैदा हुई थी। बहुत सवेयर बेचारी का मसला था, उसका एक हार्ट का चैम्बर पूरा डेवलप नहीं हुआ था। तो अल्लाह की शान वो ज़िंदगी थी उसकी हमारे साथ रही, वो तकरीबन एग्जैक्टली 2 साल 10 माह और 3 दिन। तो उस टाइम में ना बस हॉस्पिटल के चक्कर, उसकी ओपन हार्ट सर्जरी, फिर वो सर्जरी से उसका रिकवर होना, फिर बाप का थोड़ी सी इमोशनल बात है, लेकिन बाप के लिए मेरे ख्याल है जो फर्स्ट लव होता है ना वो उसकी बेटी होती है सर, और बेटी के लिए भी जो सब लव होता है वो उसका बाप होता है। तो आज भी मुझे उसकी बातें उसी तरह याद हैं सर, जैसे अब तो तकरीबन 7 साल हो गए उसको हमें छोड़े हुए, लेकिन बस वो एक चली गई दुनिया से। लेकिन अल्लाह ने फजल फरमाया, ये फाउंडेशन का आगाज़ जब वो जिंदा थी अल्लाह ने हिम्मत दी, तो अब तक अल्हम्दुलिल्लाह बस कोशिश कर रहे हैं जी इन बच्चों के लिए कुछ कर सकें। व्यूअर्स, किसी भी पेरेंट के लिए अपनी औलाद का जाना इतनी बड़ी ट्रेजेडी होती है। खुद भी एक माँ हूँ। फरहान भाई से जब मेरी पहले मुलाकात हुई थी ना व्यूअर्स, मुझे उस वक्त एहसास नहीं था कि बेटी होने का मतलब क्या है। और मेरी जब उनसे मुलाकात भी हुई थी तो उस वक्त भी मैं बहुत अपसेट हुई, इसलिए क्योंकि उस वक्त मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मेरी बेटी हो। अब अल्लाह ताला ने, अल्लाह का बड़ा करम है कि एक सेहतमंद बेटी से माशाल्लाह नवाज दिया है। फरहान भाई, बाय द वे आप बहुत मुबारक माशाल्लाह जी, बच्ची के मामू भी बन गए हैं। बट इस वक्त जब वो बात कर रहे थे तो मुझे बार बार ये हिट कर रहा था कि, और मेरे एक बच्चे, मैं ये नहीं बताना चाहती कौन, गुजर चुका है किडनी इशू से भी। व्यूअर्स, उसके बाद आपका दिमाग नहीं चलता, आपसे फंक्शन नहीं किया जाता, आपके बच्चे को जरा जुकाम खांसी हो जाती है तो आप सोचें। और मैं फरहान भाई से इतनी इम्प्रेस्ड हूँ, इसलिए नहीं क्योंकि उन्होंने ये फाउंडेशन बनाई, इसलिए क्योंकि वो उनकी अपनी बेटी अब उनके साथ नहीं है, लेकिन उन्होंने ये इंश्योर किया कि दूसरों की औलाद जो है वो कभी भी अपने माँ बाप से जुदा ना हो, और वो बच्चों को सेहत की गिफ्ट के साथ नवाज सके, जिसका अल्लाह करे कि सारा का सारा जो सवाब है वो आपकी बेटी को ही जाए। बहुत बड़ा दिल चाहिए होता है, बहुत बड़ा दिल चाहिए होता है अपनी औलाद को खो के दूसरों की औलाद के लिए एफर्ट करना। ऐसे लोग भी हैं जिनके बच्चे दुनिया में नहीं रहते, वो अपने बच्चों के ऑर्गन्स डोनेट कर देते हैं कि चलो किसी और की औलाद जो है उसका फ़ायदा गेन कर ले। फरहान भाई, अल्लाह आपको खुश रखे। और
آپ کی جو باقی اولاد ہے اور جو فیملی ہے اللہ تعالیٰ ان کو لمبی صحت والی زندگی دے. ویورز دیکھیں ہم لوگ شاید اس لیول کا کام نہیں کر سکتے جیسا فرحان بھائی اور ان کی فاؤنڈیشن کرتے ہیں, لیکن ہم اپنا حصہ ضرور ڈال سکتے ہیں. جو بھی پیسے ان کی آرگنائزیشن کو ملتے ہیں وہ ڈائریکٹلی ان کے پیشنٹس کو, کیئر کو, ان چیزوں کی طرف جاتے ہیں, لوگوں کی جیبوں میں نہیں جاتے. ایٹ لیسٹ دس از سم تھنگ. ان کی فاؤنڈیشن کے لیے تو میں پرسنلی خود واؤچ کر سکتی ہوں, آنکھوں دیکھی کانوں سنی, یہ ویریفائڈ بات ہے. آپ خود بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں. ان کی ساری فاؤنڈیشن کی ہر چیز میں ٹرانسپیرنسی ہے. آپ کوئی سوال کریں گے وہ آپ کو جواب دیں گے. ڈونیشن اگر آپ نے کرنی ہے تو 04232082029 پہ کال کر سکتے ہیں. 04232082029 پہ آپ کال کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ڈونیٹ کرنا ہے بینک میں ڈائریکٹلی جا کے, فیصل بینک کا اکاؤنٹ ہے, پاکستان چلڈرنز ہارٹ فاؤنڈیشن, اکاؤنٹ نمبر ہے 304-830-1900220583 اینڈ سوئفٹ کوڈ ہے FAYSPKKA. جی فرحان بھائی آپ اسکرین پہ بھی ویورز انفارمیشن چل رہی ہے, میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ اکاؤنٹ انفارمیشن جو اسکرین پہ چل رہی ہے اسے نوٹ ڈاؤن کریں. ویورز ہماری کبھی کبھی اتنی سی کنٹریبیوشن, چاہے وہ 10 روپے کیوں نہ ہو, وہ کبھی کبھی کسی کی جان بھی بچا سکتے ہیں. ہمیشہ کہتی ہوں کچھ نہیں کر سکتے, دعا کریں, مسکراہٹ کا صدقہ کسی کو دے دیں, بٹ اگر صاحب حیثیت ہیں تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنا حصہ ضرور ڈالیے. فرحان بھائی اپنی اس فاؤنڈیشن کے بارے میں ہمارے ساتھ آپ کیا شیئر کریں گے؟ اور بس جی جب سے اللہ نے موقع دیا ہے 2012 سے, تو ہم لوگوں نے نا اس کو ایز این ادارہ اسٹرانگ کرنے کی کوشش کی کہ ایک ایسا ادارہ بنے جو میری فیملی سے انڈیپینڈنٹ ہو. تو الحمدللہ ہم نے ٹاپ 4 جو آڈٹ فرمز ہیں ان میں سے ایک کو چوز کیا, ان سے فیزیبلٹی لکھوائی. تو ہم 4 ایریاز ہیں جن پر فوکس کر رہے ہیں جی. پہلا تو ہے اویئرنیس اور ایڈوکیسی کا, کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ سالانہ 60,000 بچہ پاکستان میں دل کے عارضے کے ساتھ پیدا ہو رہا ہے, اور پورے ملک میں اس وقت صرف 8 سے 10 بچوں کے ٹرینڈ کارڈک سرجن ہیں اور صرف 30 کے قریب کارڈیولوجسٹ ہیں. تو ہمارے جو کیپیسٹی ہے نا سر, وہ اوورال بہت شدت سے اس میں کام کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا بہن ہم نے کام شروع کیا کہ جو مستحق بچے جو اپنے ہارٹ کی سرجریز کو افورڈ نہیں کر سکتے, ان کی زکوٰۃ سے اور ڈونیشن سے الحمدللہ اللہ نے موقع دیا ان کے علاج شروع کروائے. پہلے سال 3 بچے آپریٹ ہوئے تھے, لاسٹ ایئر 470 بچے آپریٹ ہوئے سر, اللہ کا فضل ہے سر. اور ٹوٹل شاہ جی کو 2400 سے زیادہ بچے آپریٹ ہو گئے ہیں. ایک بچے کی ہارٹ سرجری پر تقریباً 5.5 سے 6.5 لاکھ کا خرچہ آتا ہے. تو یہ اللہ کا فضل ہے سر. اور یہ کاسٹ ٹو کاسٹ آپ سے بات ہو رہی ہے, اس میں کوئی ایکسٹرا فلف نہیں ڈالا جاتا. ویورز یہ بھی ایک انڈرسٹینڈ کرنے والی بات ہے کہ 6 لاکھ روپیہ صرف کاسٹ ہوتی ہے. اب آپ سوچیں کہ یہ سب بچے جو ہیں یہ آپ لوگوں کی ڈونیشنز اور obviously ان کا بھی حصہ, سب جو اپنا حصہ ڈال رہا ہے اس کے تھرو ہو رہا ہے. لیکن آپ سوچیں ویورز کہ یعنی کہ جو صرف صاحب حیثیت ہے, جس کے پاس ایک سرٹن اماؤنٹ آف رقم ہے, وہ پھر جا کے اپنے بچے کا علاج کر سکتا ہے. اور کبھی کبھی آپ نے ہی میرے ساتھ شیئر کیا تھا فرحان بھائی کہ کبھی کبھی چھوٹی سی کسی پرابلم کی وجہ سے ماں باپ جو ہے اپنے بچے کو کھو جاتے ہیں. جی ایسے یہ جی جو جہاں واقعی ضرورت ہے نا کام کرنے کی, وہ یہ ہے کہ پیڈیٹیشنز کو ٹرین کیا جائے کہ جیسے ہی بچہ یہ دل کا عارضہ لے کر پیدا ہو رہا ہے نا تو امیڈیٹلی ڈائگنوز ہو جائے. اچھا ڈائگنوز ہوگا تو یہ پیڈیاٹرک کارڈک سرجری بہت ریوارڈنگ ہے. آپ کسی سرجن سے بات کریں نا جو اس میں ہے, وہ کہتے ہیں یار کہ ہم ایک سرجری کرتے ہیں اور ودن 3 to 4 days بچہ ماشاءاللہ نارمل بچوں کی طرح بالکل ایبسولوٹلی جیسے کو اس کو ہارٹ کا کوئی مسئلہ تھا ہی نہیں, اور پھر فار لائف اس کا ہارٹ کا مسئلہ پیدائشی کیور ہو جاتا ہے. تو ایکچولی اتنا ریوارڈنگ ہے نا کہ وہ میں اکثر یہ بات کرتا ہوں اور دوبارہ کروں گا کہ بہن ہمارے پاس نا مدرز آتی ہیں آنسو لے کر, ان کے بچے چل نہیں پا رہے ہوتے, وہ اس وقت نا دکھ اور تکلیف کے آنسو ہوتے ہیں, اور وہی مائیں نا آنسو کے ساتھ ہی واپس جا رہی ہوتی ہیں, لیکن وہ ان کے آنسو نا خوشی کے ہوتے ہیں. اور آپ یقین کہ 2400 بچوں کی جو ریکارڈنگ ہے نا ہمارے پاس پیرنٹس کی پڑی ہوئی, کسی ایک پیرنٹ کی نا آپ نا میرا نہیں خیال کہ ہم یہاں پر لائیو وہ دیکھ سکتے ہیں. عرفان بھائی اس میں ایک چیز ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے, ہم دیکھتے ہیں عام طور پہ ہاسپٹلز میں, تو ان کے اس طرح سے ٹیسٹ نہیں ہوتے کہ یہ چیز بھی کلیئر ہو جائے, یعنی وہ کوئی بنیادی چیزیں تو دیکھ لیتے ہیں
کیا اس طرح کا کوئی میکینزم ہمارے یہاں پایا جاتا جی ہے؟ ابھی اصل یہ میں ہم یہ بات ہم اگر جی ہم نے ویسے تو ہم ایک بریک کی طرف چلتے ہیں. جی، جی. بریک کے بعد آ کے ٹھیک. یہ گفتگو کنٹینیو کرتے ہیں. آئی جی. تھنک ہم سب کے بہت سے سوال ہیں, جی، جی. تو اف یو ڈونٹ مائنڈ جی، اس جی. اگلے سیگمنٹ میں بھی جی، آپ ہمارے ساتھ ضرور. رہیے گا. جی ہاں ویورز, ویلکم بیک فرام دا بریک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے علامہ کرامت عباس حیدری نے. السلام علیکم. علیکم السلام. اور مفتی محمد طاہر تبسم قادری نے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے؟ گفتگو ہم اپنی ٹاپک پہ ضرور کریں گے, لیکن اس وقت ہم ایک بڑے ہی امیزنگ کاز کی بات کر رہے ہیں مفتی صاحب. اور فرحان بھائی سے بریک سے پہلے آپ سوال پوچھ رہے تھے. علی بھائی اگر آپ پھر سے وہ سوال پوچھ لیں اور ہم اس کا جواب دیں. میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ ہمارے یہاں جب ہاسپٹل میں نارملی بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کے کوئی سطحی نوعیت کے 2-3 ٹیسٹ کر لیے جاتے ہیں. کوئی ایسا میکینزم کیا ہمارے یہاں ہے یا کیا ہو سکتا ہے کہ اس نوعیت کے تھوڑے جو بیسکس ہیں جس پر لائف سروائیول ہے وہ بھی پتہ لگ جائے کہ اگر خدا نخواستہ کسی نیو بورن بیبی کو ایسا ایشو ہے تو وہ کس سٹیج پہ جا کے پتہ چلتا ہے؟ کوئی ایسا باہر کے ممالک میں تو الٹرا ساؤنڈ کے تھرو ہی وائل پریگننسی بتا دیتے ہیں. ادھر تو تھرو مطلب بچہ پیٹ میں ہوتا ہے تو وہ سرجری کر کے پیٹ میں ہی بچے کو کر دیتے ہیں. ہمارے یہاں فیسلٹیز ہی نہیں ہے علی بھائی. اب بہتر تو خیر آپ بتا. بالکل صحیح آپ نے بتایا جی کہ بیسکلی ہونا یہ چاہیے کہ مدر کی وائل پریگننسی ہے نا تو فرسٹ 8 ویکس میں جو ڈاکٹر سے سنا کہ بچے کا دل ڈیولپ ہو جاتا ہے, اور 20 ویکس کے اندر اندر یہ پتہ چل جاتا ہے جب وہ فیٹل ایکو کہتے ہیں اس کو, کہ بچے کو دل کے عارضے کے ساتھ پیدا ہو رہا ہے یا نہیں. پاکستان میں الحمدللہ یہ فیسلٹی ہے لیکن بہت لمیٹڈ ہے. ہمارا چیلنج یہ ہے ہم ہر وہ کام کر سکتے ہیں جو کسی بھی ڈیولپ کنٹری میں ہو رہا ہے, لیکن کیپیسٹی جہاں 100 کی ہے وہاں پر چاہیے ہیں 1 لاکھ. تو دوسرا جیسے آپ نے فرمایا بھائی کہ جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے نا 2 بیسک ٹیسٹ ہوتے ہیں. ایک اس کی پلس آکسی میٹر جو آج کل بڑا کامن ہے کرونا کی وجہ سے, آکسیجن سیچوریشن چیک کرتے ہیں. دوسرا ایک ہے جس کو مرمرنگ کی ساؤنڈ کہا جاتا ہے. تو ڈاکٹر اگر یہ 2 چیزیں چیک کر لے گا نا, عام طور پر پیڈیٹیشین ہے جو یہ چیک کرتا ہے, تو امیجیٹلی اس کو پتہ چل سکتا ہے کہ بچے کے ہارٹ کا کوئی پوٹینشیل پرابلم ہے. پھر اگلا چیلنج ہے کہ وہ کسی پیڈیاٹرک کارڈیولوجسٹ کی طرف ریفر کرے. یہاں سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ پورے ملک میں 220 ملین پاپولیشن اور صرف 30 سے 35 پیڈیاٹرک کارڈیولوجسٹ ہیں جو کہ بچوں کے دل کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں. کیونکہ بچے کی پرابلمز اور بڑے کی پرابلم میں فرق ہے, اسی لیے کسی بھی چیز کی اگر ہمارے یہاں ایکچولی جو مطلب ایڈلٹس کے جو ہوتے ہیں ڈاکٹرز سرجنز وغیرہ وہ وافر مقدار میں ہیں. بچوں کے معاملے میں پرابلم ہو جاتی ہے. دیکھیں بچے کی سرجری اتنا اس کا دل آپ کے دل کے سائز کے دیر از اے ڈفرنس ان سائز. خیر ہم کیا کر سکتے ہیں سر؟ آپ کو آپ کی فاؤنڈیشن کو کس چیز کی ضرورت ہے اور ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ جی بڑی مہربانی, شکریہ. اصل میں دیکھیں جو ہمارا بیسک چیلنج ہے نا, وہ جب تک ہم گراس روٹ لیول سے چیزوں کو ٹھیک نہیں کریں گے نا, میرا نہیں خیال ہم اگلے 20-25 سال میں بھی 100% اپنے پاؤں پر خود کھڑے ہو سکتے ہیں. اچھا گراس روٹ چیلنج کیا ہے کہ ایک طرف نیڈ ہے 20,000 بچوں کی اور ہمارے پاس کیپیسٹی ہے 5,000 کی, تو ہمیں اس 15,000 کو کسی نہ کسی طریقے سے ڈیل کرنا ہے. اس کے لیے اللہ کا شکر ہے سنس انسیپشن ہمارا مین فوکس ہے ایک بچوں کا ہارٹ کا ہاسپٹل بنایا جائے. اب الحمدللہ اللہ نے فضل فرمایا اس کی گراؤنڈ بریکنگ ہو گئی ہے. یونیورسٹی آف لاہور ٹیچنگ ہاسپٹل ہے, انہوں نے ہمیں لینڈ ڈونیٹ کر دی ہے 25,000 اسکوائر فٹ. الحمدللہ اس کی پہلی کھدائیاں ہو چکی ہیں. ٹوٹل جو پروجیکٹ ہے وہ 2 ارب اور 25 کروڑ کا ہے. الحمدللہ اس میں سے جو پہلا فیز ہے وہ ہے 36 کروڑ کا. لیکن ہم نے نا ہمیشہ فوکس کیا چھوٹے چھوٹے مائل سٹون پر. سکسیس بھی ہمیشہ آپ کو پتہ ہے لمبی چھلانگ لگا کر نہیں کر سکتے, سٹیپ وائز ہی چڑھتے ہیں. تو 36 کروڑ میں سے الحمدللہ اس وقت کنسٹرکشن کے لیے ہمارے پاس 12 کروڑ روپیہ اویلیبل ہے. 10 کروڑ کی ہمارے پاس پلیجز ہیں اور تقریباً 12 سے 13 کروڑ روپیہ کم ہے ہمارا. اچھا یہ 12-13 کروڑ روپیہ کسی کے لیے تو شاید ایک فون کال ہو, لیکن ہم نا کیا کہتے ہیں کہ بہن 1 روپیہ بھی ضروری ہے, 1 کروڑ روپیہ بھی ضروری ہے. تو جیسے آپ نے فرمایا کیا ضروری ہے, ہمارے لیے ایز اے ملک ایک بچوں کا ہارٹ کا ہاسپٹل بن جائے جہاں سے کیپیسٹی بلڈنگ ہو اور ہم باقی جگہوں پر انشاءاللہ ایسے مختلف سینٹرز بنا سکیں. تو آپ کے ادارے کے توسط سے پہلی ریکویسٹ ہے ہمارا فوکس ہو جائے کہ اللہ اگلے 14 مہینے میں 24 مہینوں میں یہ ہسپتال کھڑا ہو جائے. پہلا چیلنج ہے ابھی ہمیں کوئی 12 سے 13 کروڑ روپے اکٹھا کرنا. ویورز دیکھیں بہت سے لوگ آ کے کہتے ہیں کہ آپ ڈونیٹ کر دیں,
वो स्पेसिफिकली आपको बता रहे हैं कि इस वक्त हमारे पहले माइलस्टोन को कवर करने के लिए, जो हमने मतलब आज से जो हमारा पहला माइलस्टोन बनता है, उसको कवर करने के लिए हमें इतने पैसों की ज़रूरत है। आप 10 रुपए दे सकते हैं, आप 1000 रुपए दे सकते हैं, आप लाख दे सकते हैं, आप मिलियन दे सकते हैं, आप करोड़ दे सकते हैं, आप जो दे सकते हैं अपनी खुशी से दे दें। क्या पता कि आपकी उस डोनेशन के इवज़ आपकी अपनी रोजी रोटी में बरकत आ जाए, खुदा न खास्ता आपके घर में कोई बीमार है उसको शिफा मिल जाए, आपकी औलाद को मज़ीद और लंबी सेहत वाली ज़िंदगी रब ताला अता करे। व्यूअर्स, हम इंसान, अल्लाह ताला वसीले ज़रूर भेजता है, लेकिन वो वसीले अब आसमान से तो पैसे नहीं गिरेंगे, गिर सकते हैं लेकिन यूजुअली ऐसा नहीं होता। किसी इंसान ने किसी तक पहुंचाना है। एक फाउंडेशन है, वो बहुत अच्छा काम कर रही है। दिल और दिमाग, ये 2 ऑर्गन्स हैं, दोनों में से कोई काम करना छोड़ दे तो चैप्टर क्लोज, कहानी खत्म। सो द पॉइंट इज, छोटे छोटे बच्चों की दुआएं आपको लगेंगी, उनके माँ बाप की, उनके फैमिली मेम्बर्स की। देखिए, हमारी फ्यूचर जनरेशन जितनी हेल्दी होगी, जितनी हैप्पी होगी, जितनी फंक्शनल होगी, उतना ही ज़्यादा कामयाब हमारा मुल्क होगा। और जो माएँ देख रही हैं, जो बाप देख रहे हैं, जो नाना नानी दादा दादी, ये आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ डोनेट कीजिए, दिल खोल के डोनेट कीजिए, जितने आपके पास हैं उतने डोनेट करें। पाकिस्तान चिल्ड्रंस हार्ट फाउंडेशन के लिए डोनेशन के लिए आप कॉल कर सकते हैं 04232082029। नंबर भी व्यूअर स्क्रीन पे चल रहा है। फैसल बैंक की अकाउंट डिटेल्स भी आपके पास हमने शेयर की हैं। फरहान भाई, एंड में कुछ कहना चाहेंगे, कोई अपील करना चाहेंगे हमारे व्यूअर से आप? जी, पहली तो गुजारिश है, ये बाबरकत महीना है, तकरीबन अब ख़त्म ही हो गया जी, और इस दफ़ा तो इतना जल्दी चला है कि पता नहीं चला। तो बस इस कॉज को अपनी दुआओं में शामिल कर लें। देखें, बन तो ये जाना है। मैं हर फोरम पर इतना अल्लाह का शुक्र है क्लियर हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने फजल फरमाया। देखें, 87 करोड़ रुपया बगैर हॉस्पिटल के इकट्ठा होकर 2400 बच्चों पर लग गया। तो जहाँ 37 करोड़ इकट्ठा हो गया, वहाँ ये 36 करोड़ या ये 2 अरब कोई अमाउंट ही नहीं है। बस मैं एज ए CEO वॉलंटियर ये ज़रूर रिक्वेस्ट करता हूँ कि जितना हो सके बहन, 1 रुपया, 1 अरब रुपया, 1 करोड़ रुपया, हर एक अपना हिस्सा डाल दे। ये बन जाना है इंशाल्लाह। बस बाद में ये ना हो हम पछताते नहीं, यार काश हमारा भी पैसा इसमें लग जाता। बस ये मेरी गुजारिश है। और ये रिवार्डिंग बहुत है। अगर ज़कात दें तो वो अभी भी बच्चों पर लग रही है, बच्चे ट्रीट भी हो रहे हैं। तो ये हम उनकी हेल्थ पर नहीं लगाते, हम उनकी फ्यूचर पर लगा रहे हैं। और ज़कात दीजिए। ज़कात अगर आपने दे दी है जो आपकी बनती है, आप खैरात दे सकते हैं, आप सदक़े के तौर पे पैसे निकाल सकते हैं, व्हाटएवर यू वांट। मतलब हमारे तो मज़हब, बाय द वे, हमारा मज़हब क्या कहता है इस चीज़ के बारे में, इस्लाम क्या कहता है, इस थोड़ा सा अगर हमारे व्यूअर्स को भी आप गाइड करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अप्रिशिएट करते हैं इन्हें, पहले भी मुलाकात हुई है, बहुत बड़ा एक बेड़ा लेके चल रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला इन्हें कामयाब करे और आसानियाँ पैदा फरमाए। और ये यकीन जब होगा तो इंशाल्लाह मंजिलें आसान हो जाएंगी, जो इनका यकीन है। तो उससे आगे जो बात है, देखिए, दीन इस्लाम का तो सारे का सारा फोकस ही फलाह इंसानियत और खिदमत खल्क पर है। सबसे ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला बेनियाज़ है। वो कहता है कि ये सारी कायनात, सारी मखलूक अगर एक मैदान में जमा हो जाए और ये किसी सबसे मुत्तकी शख्स के दिल की तरह हो जाए, मेरे मुल्क में फिर भी कोई इजाफा नहीं होगा। ये सारे के सारे फाजिर हो जाएं, फासिक हो जाएं, मेरी ममलकत में कोई कमी नहीं हो सकती। अल्लाह को हमारी इबादत और रियाज़ात की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है जितनी हमारी सर्विसेज की अल्लाह के बंदों की ज़रूरत है। लिहाजा जिस कदर मुमकिन हो सके इस तरह के कामों के अंदर ज़रूर हिस्सा मिलाया कर। फरहान भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। व्यूअर्स, फरहान अहमद और इनकी टीम का ये जो एक मिशन है, और ये फरहान भाई अकेले नहीं कर रहे, हमेशा अपनी टीम को भी मेंशन करते हैं, जो बाकी लोग वॉलंटियर कर रहे हैं, जो इनकी टीम का हिस्सा है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो अगेन ऑन अ वॉलंटियर बेसिस वो अपना हिस्सा डाल रहे हैं। तो व्यूअर्स, आप भी आगे बढ़ें, आप भी अपना हिस्सा डालें। इस वक्त फाइनेंसेस की ज़रूरत है, आगे जाके वॉलंटियर्स की भी ज़रूरत होगी जो फिर आएँ और हॉस्पिटल में हेल्प आउट करें, बच्चों को चेयर अप करने के लिए या आके मुलाकात करने के लिए, या अगर डॉक्टर्स हैं तो अपनी वॉलंटरी सर्विसेज करें। लेकिन एक चीज़ का बनना बहुत ज़रूरी है, तो मदद करें। पाकिस्तान चिल्ड्रंस हार्ट फाउंडेशन की ये जो एक उन्होंने बेड़ा उठाया है, इसको पार करने के लिए आप भी अपना हिस्सा डालें। प्लीज़ डोनेट करें।
نمبر آخری دفعہ شیئر کروں گی اور پھر ہم بریک کی طرف جائیں گے. 04232082029.